बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। वेनेजुएला के F-16 लड़ाका तैयारों की अमरीकी बहरी जहाज़ों के करीब परवाज़ें। वेनेजुएला के F-16 लड़ाका तैयारों ने हाल ही में कैरिबियन समंदर में अमरीकी बहरी जहाज़ों के करीब परवाज़ें की हैं, जिससे तनाज़ा में शिद्दत आई है। अमरीका ने इन परवाज़ों को अपनी बहरी मौजूदगी के लिए ख़तरा करार दे दिया। वेनेजुएला का कहना है कि ये इसकी खुद मुख्तारी की हिफाजत के लिए ज़रूरी है। इस सूरत हाल ने इलाकाई कशीदगी को बढ़ा दिया है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वेनेजुएला के तैयारों को मार गिराने का हुक्म जारी कर दिया। अमरीकी पाबंदियों से वेनेजुएला की तेल की सनत मुतासर। वेनेजुएला जो दुनिया के सबसे बड़े तेल के ज़खायर रखता है, अमरीकी पाबंदियों की वजह से माशी दबाव का शिकार है। इन पाबंदियों का मकसद मादरो हुकूमत पर दबाव बढ़ाना है। इससे तेल की आलमी मंडी में सप्लाई मुतासर हो सकती है। नतीजतन तेल की कीमतों में इजाफे का खदशा है। ये सूरत हाल आलमी मैशत पर गहरा असर अंदाज हो सकती है। मादरो हुकूमत और अमरीकी हमायत याफ्ता अपोजिशन में कशीदगी। अमरीका ने वेनेजुएला के सदर निकोलस मादुरो की हुकूमत को तस्लीम करने से इनकार कर दिया और अपोजिशन लीडर को अबूरी सदर मानता है। सदर मादुरो हुकूमत इसे अपनी खुद मुख्तारी के लिए ख़तरा समझती है। इस सियासी इख्तलाफ ने तनाज़े को मज़ीद पेचीदा कर दिया है। वेनेजुएला के अंदरूनी हालात भी कशीदा हैं। ये सूरत हाल खाना जंगी का बायस बन सकती है। मंशियात की स्मगलिंग के इल्ज़ामात तनाज़े की बुनियादी वजह। अमरीका ने सदर मादुरो हुकूमत पर मंशियात की स्मगलिंग के संगीन इल्ज़ामात आयद किए हैं। अमरीकी दावों के मुताबिक मादुरो एक बड़े क्रिमिनल नेटवर्क से मुंसलिक हैं। इस तनाज़े ने दोनों ममालिक के दरमियान फौजी तसादम के इम्कानात बढ़ा दिए हैं। निकोलस मादुरो की गिरफ्तारी के लिए अमेरिका ने भारी इनाम का भी ऐलान कर रखा है। ये इल्ज़ामात तनाज़े की शिद्दत में इजाफा कर रहे हैं। रूस और चीन की मदाखलत से तनाज़ा आलमी सतह पर। रूस और चीन वेनेजुएला की मादरो हुकूमत की हमायत कर रहे हैं, जबकि अमेरिका अपोजिशन की पुश्त पनाही करता है। इस तनाज़े ने आलमी सतह पर नई तकसीम पैदा कर दी है। अगर ये तनाज़ा जंग की शक्ल अख्तियार करता है तो इसके असरात लातीनी अमेरिका और कैरिबियन खित्ते तक महदूद नहीं रहेंगे। आलमी ताकतों की शमूलियत से सूरत हाल मज़ीद पेचीदा हो सकती है। ये तनाज़ा एक बड़े इंसानी बहरान को भी जन्म दे सकता है। मोदी के इक़्तिदार पर खतरे की घंटी। कांग्रेस रहनुमा पवन खेड़ा ने दावा किया है कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी आइंदा 8 से 9 हफ्तों में मुस्ताफ़ी हो सकते हैं। भारत की तारीख में शायद ही ऐसा हुआ हो कि कोई हुकूमत अपनी 5 साल मुद्दत मुकम्मल ना करे। अपोजिशन का ये बयान गैर मामूली समझा जा रहा है, क्योंकि भारतीय सियासत में ऐसी पेशगोइयाँ कम ही होती हैं। पवन खेड़ा के मुताबिक सबको मालूम है पर्दे के पीछे क्या हो रहा है, मगर अवामी तौर पर सब कुछ नहीं बताया जा सकता। ये दावा मुल्क में सियासी हलचल पैदा करने के लिए काफ़ी है। अमेरिका और मोदी में कशीदगी। मोदी ने अक़वाम मुत्तहिदा और अमेरिका का अहम दौरा अचानक मनसूख कर दिया। रवायती तौर पर हर भारतीय वज़ीर-ए-आज़म की अमेरिकी सदर से मुलाकात लाजमी समझी जाती है, मगर इस बार ऐसा नहीं हुआ। इतलात है कि डोनाल्ड ट्रंप ने भारत के साथ तयशुदा मुलाकात भी मुलतवी कर दी। ये सूरत हाल मोदी और अमेरिका के ताल्लुकात में वाज़ेह तनाव की अक्कासी करती है। सियासी मुबस्सिरीन के मुताबिक मोदी ने आलमी दबाव के सामने झुकने से इनकार कर दिया। भारतीय मईशत दबाव का शिकार। भारत के रुपए को सहारा देने के लिए रिजर्व बैंक ने डॉलर मार्केट में फरोख्त करना शुरू कर दिए हैं। साथ ही अमेरिका के कर्जा जात बेचे जा रहे हैं और सोना खरीदा जा रहा है। इस इकदाम का मकसद सरमायाकारों का एतमाद बहाल करना और स्टॉक मार्केट को सहारा देना है, लेकिन माहिरीन का कहना है कि ये वक्ती हल है और मैशत दबाव में ही रहेगी। माशी गैर यकीनी सियासी बहरान को मज़ीद गहरा कर सकती है।
اسرائیل اور مودی کا ممکنہ گٹھ جوڑ سیاسی تجزیہ کاروں کے مطابق اسرائیل چاہتا ہے کہ مودی پاکستان پر حملہ کریں۔ اسرائیل کو خدشہ ہے کہ اگر امریکہ کمزور ہوتا ہے تو ایران، روس اور چین مضبوط ہو جائیں گے، جو اس کے لیے خطرہ ہے۔ اس مقصد کے لیے بھارت اور پاکستان کے درمیان محاذ آرائی کو ہوا دی جا سکتی ہے۔ مودی کے لیے بھی یہ ایک سیاسی ڈھال بن سکتی ہے تاکہ وہ استعفے سے بچ سکیں۔ یہ منظرنامہ خطے کے امن کے لیے نہایت تشویشناک ہے۔ خطے میں خطرناک صورتحال کی آہٹ۔ تجزیہ نگاروں کا کہنا ہے کہ اگر مودی نے پاکستان کے خلاف جنگ چھیڑی تو یہ طویل اور تباہ کن جنگ ہو سکتی ہے۔ اس بار امریکہ بھی شاید مداخلت نہ کرے کیونکہ مودی نے واشنگٹن کے دباؤ کو مسترد کر دیا ہے۔ ایسی صورتحال میں خطہ ایک نئے بحران کی لپیٹ میں آ سکتا ہے۔ بھارتی اپوزیشن اور عالمی قوتیں مودی پر دباؤ ڈال رہی ہیں، مگر اسرائیل کا جھکاؤ جنگ کی طرف ہے۔ مودی کا جانا خطرناک نہیں بلکہ اس کا جنگ کا فیصلہ زیادہ خطرناک تصور کیا جا رہا ہے۔ امریکہ سعودی عرب کو MQ-9 ڈرونز فروخت کرے گا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی انتظامیہ سعودی عرب کو MQ-9 ماڈل کے ڈرون طیارے فروخت کرنے کا ارادہ رکھتی ہے۔ یہ طیارے تلاش و بچاؤ کی کارروائیوں، زمینی اہداف پر انتہائی درست حملوں اور طویل پروازوں کے لیے استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ یہ ڈرون تقریباً 50,000 فٹ کی بلندی پر 27 گھنٹے سے زیادہ پرواز کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ صہیونی فوج کی غزہ میں بربریت جاری، 24 گھنٹوں میں 68 فلسطینی شہید، 362 زخمی۔ اسرائیلی فورسز کی غزہ میں جارحانہ کارروائیاں تھم نہ سکی۔ صہیونی فوج کا شمالی غزہ شہر پر شدید حملہ، درجنوں فلسطینی خاندان متاثر ہوئے۔ صہیونی افواج کی کارروائیوں میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید 68 فلسطینی شہید، جبکہ 362 سے زیادہ زخمی ہوئے ہیں۔ جبری انخلا کی دھمکیوں کے بعد اسرائیل نے بے گھر فلسطینیوں کی رہائش گاہوں پر حملہ کیا۔ اسرائیلی حملوں میں 21 امداد کے متلاشی افراد بھی نشانہ بنے۔ اقوام متحدہ میں 2 ریاستی کانفرنس بحالی کی منظوری، امریکہ اور اسرائیل کی مخالفت۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے سعودی عرب اور فرانس کی مشترکہ تجویز کے تحت فلسطین اور اسرائیل کے 2 ریاستی حل پر اعلیٰ سطح کانفرنس دوبارہ شروع کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ یہ اجلاس 22 ستمبر کو ہوگا۔ اقوام متحدہ میں سعودی نمائندے عبدالعزیز نے کہا کہ یہ اقدام کسی ایک فریق کے خلاف نہیں بلکہ بین الاقوامی قوانین اور اقوام متحدہ کی قراردادوں پر عمل کے لیے مشترکہ عزم کا اظہار ہے۔ حوثیوں پر حملے اور آفات نازل کریں گے، اسرائیلی وزیر دفاع کی دھمکی۔ اسرائیلی وزیر دفاع نے سوشل میڈیا پر یمن کے حوثیوں کو دھمکی دیتے ہوئے کہا ہے کہ حوثیوں پر آگے حملے کریں گے اور آفات نازل کریں گے۔ غیر ملکی ذرائع ابلاغ کی رپورٹ کے مطابق اسرائیلی وزیر دفاع کی دھمکی یمن سے اسرائیل پر نئے میزائل حملوں کی رپورٹس کے بعد سامنے آئی۔ حوثی اکتوبر 2023 سے اسرائیل پر ڈرون اور میزائلوں سے حملہ کر رہے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق حوثیوں کا کہنا ہے کہ اسرائیل پر حملے فلسطینی عوام کی حمایت میں کیے جا رہے ہیں۔ اسرائیلی ہتھیار ساز کمپنی نے برطانیہ میں فلسطینی گروپ کے احتجاج کے بعد اپنا پلانٹ بند کر دیا۔ غیر ملکی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق اسرائیلی کمپنی نے فلسطینی حمایتی گروپ کی جانب سے مسلسل احتجاج کے بعد برطانیہ کے شہر برسٹل میں اپنا پیداواری یونٹ بند کر دیا۔ اس پیداواری یونٹ کو 2019 میں لیز پر شروع کیا گیا تھا، جس کی میعاد 2029 تک تھی۔ پاک بحریہ دنیا کے جدید ترین میزائل سسٹم سے مسلح ہو گئی، تمام میزائل پاکستان میں ہی تیار کیے گئے۔ پاک بحریہ کے اسسٹنٹ چیف آف اسٹاف برائے آپریشنز کوموڈور راؤ احمد عمران کا کہنا ہے کہ پاک بحریہ دنیا کے جدید ترین میزائل سسٹم سے مسلح ہو چکی ہے اور تمام میزائل پاکستان میں ہی تیار کیے گئے، جو حملہ کرنے والے دشمن کو فضا، سمندر اور زمین پر تباہ و برباد کرنے کی مکمل صلاحیت رکھتے ہیں۔ جاپان میں سمندری طوفان نے تباہی مچا دی، تیز ہواؤں سے مکانات کی چھتیں اڑ گئیں، 24 افراد زخمی۔ سمندری طوفان پیپا نے جنوب مغربی جاپان کے مختلف علاقوں میں تباہی مچا دی۔ طوفان کے باعث تیز ہواؤں سے کئی مکانات کی چھتیں اور گاڑیاں الٹ گئیں۔ مقامی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق سمندری طوفان کوچی سے ٹکرا گیا، جبکہ طوفان کے باعث جاپان کے اس شہر
शेज़ुका में बारिशें शुरू हो गईं। तेज़ हवाओं के बायस मुख्तलिफ हादसात में 24 अफराद ज़ख्मी हो गए और 220 इमारतों को शदीद नुकसान पहुंचा। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक समुद्री तूफान जापान के दारुल टोक्यो के करीब बढ़ रहा है। तुर्किया हर मुश्किल घड़ी में पाकिस्तान के साथ शाना बशाना खड़ा है। तुर्क वजीर दिफा तुर्की के वजीर दिफा ने अनकरा में योम पाकिस्तान की तकरीब से खिताब में कहा कि तुर्की हर मुश्किल घड़ी में पाकिस्तान के साथ शाना बशाना खड़ा रहेगा। तुर्की के दारुल अनकरा में पाकिस्तानी सफारत खाने में योम दिफा की तकरीब हुई, जिसमें तुर्क वजीर दिफा ने खसूसी शिरकत की। नाजरीन, अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद ख़बरें लेकर बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।